पैसा, ओहदा, डेजिग्नेशन प्लस पावर प्लस आपका मुआशी तौर पर स्ट्रांग होना इज़ इक्वल टू जस्टिस। आपको अगर इंसाफ चाहिए तो इन सब चीज़ों के बिना आपको इंसाफ नहीं मिल सकता। गरीब रुलने के लिए पैदा हुआ है और रुल रहा है। आज़ादी जो हमने हासिल की वहाँ से लेकर आज तक गरीब का गरीब के हुकूक के लिए जंग करने वाला कोई नहीं रहा। गरीब के हुकूक को प्रोटेक्ट और डिफेंड करने वाला कोई नहीं रहा। आपने हर जगह पे देखा होगा, जो बंदा शरीफ और गरीब हो बस उसको दबा लिया जाता है। आप ही कंप्रोमाइज़ कर लें जी, आप ही कंप्रोमाइज़ कर लें भाई। गरीब मार भी खाए, गरीब नुकसान भी उठाए और गरीब ही कंप्रोमाइज़ कर ले। वो हमारे पुराने भटके कहा करते थे कि मंझें मंझों की बहनें होती हैं। ठीक है, मंझा मंझानियाँ भैणां होनियां। इसका मतलब क्या है कि अमीर आदमी को प्रिटेंड करेगा, प्रोटेक्ट करेगा, उसको सपोर्ट करेगा, उसकी इज़्ज़त करेगा, रिस्पेक्ट करेगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर गरीब अकेला खड़ा होगा तो उसका साथी कोई नहीं होगा। तो लिहाजा हमारे मुआशरे में पुलिस का सिस्टम आप सब लोगों को पता है, मुझे उसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं। हमारे मुआशरे में जुडिशरी का सिस्टम आप सबको पता है, मुझे डिफ़ाइन करने की, मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं। हमारे मुआशरे में दीगर जो सिस्टम हैं, छोटी छोटी बातों पर जो झगड़े चल रहे हैं और उन झगड़ों की बुनियाद पर लोग जान के नुकसान के हिस्से जाते हैं, माल के नुकसान से जाते हैं। ठीक है जी। तो इस मुल्क का फ्यूचर क्या होगा? मैंने अभी एक भाई को टेक्स्ट किया है कि पावर होना गलत बात नहीं है, लेकिन पावर का मिसयूज़ नहीं होना चाहिए और पावर का सही इस्तेमाल सही बात है। ठीक है जी। और वो क्या है कि मज़लूम का साथ दें। दूसरी बात मैंने ये कही उसको कि आपको हमारे पूरे मुल्क को हर तहसील लेवल पे एक गुंडे की ज़रूरत है। ठीक है जी। कि अगर पुलिस जस्टिस फ्राहम ना कर सके, जुडिशरी जस्टिस फ्राहम ना कर सके, तो एटलीस्ट आवाम के पास जाने के लिए, इंसाफ मांगने के लिए कोई एक ऐसा इंसान होना चाहिए जो पढ़ा लिखा हो, सोशल जस्टिस कर सकता हो। ठीक है जी। जो आउट ऑफ कोर्ट तस्फिया करा सकता हो। ठीक है जी। गुंडे का लफ्ज़ ये मतलब नहीं है कि गन मैन और गन वायलेंस वाले गुंडे। इसका मतलब आप आज के दौर के तकाज़ों के मुताबिक ले लें। पहले ज़माने में सरपंच हुआ करते थे। ठीक है जी। बड़े बड़े लोग हुआ करते थे, वो सुलह करा देते थे बेस्ट तरीके से। लेकिन इस सुलह में औरत नहीं आनी चाहिए। जैसे कि जुर्म मर्द करे, कुर्बानी औरत दे बनी चढ़ के, कारोकारी हो के। ये गलत सिस्टम है, ना इंसाफ़ी का सिस्टम है। ठीक है जी। और मर्द को बचाने के लिए औरत और औरत को बचाने के लिए मर्द। ठीक है जी। आप खुद ज़र्फ बड़ा करें ना, मर्दों की बात मर्द में बैठ के करें, औरत को बीच में क्यों लाएं आप? ठीक है जी। मर्दों की बात मर्द में बैठ के करें और उसको रिजॉल्व करें बेस्ट तरीके से, बेस्ट सोल्यूशन से। ठीक है जी। और ये जो वन मैन आर्मी वाली आप फिल्में देख देख के जो इंडिया की हमारे लोगों का एक माइंड सेट बन गया है, वन मैन आर्मी, हाँ वो किसी भी फील्ड में किसी भी सेक्टर में हो, वन मैन आर्मी जो है वो हमारे मुल्क में कामयाब नहीं हो सकती है, क्योंकि हमारा कल्चर इस बात की इजाज़त नहीं देता। हमारी ट्रेडिशंस अलग हैं। हम लोग हमने मुल्क को फसाद की तरफ नहीं धकेलना है। हमने प्रॉब्लम्स को रिज़ॉल्व करके लोगों को जॉब्स की तरफ लाना है, लोगों को रोज़गार की तरफ लाना है, लोगों की वेलफेयर बनानी है। और अगर ये कौम इसी छोटे छोटे झगड़ों में उलझी रहेगी, आपस के इख्तलाफात में उलझी रहेगी, प्रॉब्लम्स में उलझी रहेगी, तो ये मुल्क तरक्की कैसे करेगा, ये नेशन तरक्की कैसे करेगी? ठीक है जी। और इनकम का जो क्राइटेरिया है वो वेरी लो है, जो पे क्राइटेरिया है वो वेरी लो है। ठीक है जी। कम से कम आज की महंगाई के अगर फ्रीज़ कर दी जाए इस जगह पे, तो इनकम जो एक आम आदमी की जो इनकम है वो कम से कम 1.5 लाख रुपए हो, तब उसका अच्छे तरीके से गुजारा हो सकता है। ये जिसने भी मशवरा दिया कि 18,000 रुपये की या 9,000 10,000 रुपये की जॉब पे 6 बंदे लग जाएं लेकिन फिर भी घर का निज़ाम नहीं चलता। 10,000 रुपये सैलरी पे 6 बंदे लगेंगे घर के, तो बाकी काम किस तरह होंगे, ज़िंदगी का निज़ाम कैसे चलेगा? ठीक है जी। तो जिस मुआशरे ने बिल्कुल ही वो सिस्टम अडॉप्ट किया कि सब के सब रोज़गार पर लग गए, ठीक है जी, उनका जो जनरेशन गैप आ गया, वो औलाद को तवज्जो नहीं दे सके, वो औलाद को पाल नहीं सके। फिर और प्रिवेंशन सिस्टम ऑफ औलाद आ गया कि औलाद कम पैदा करें। ठीक है जी। बच्चे कम पैदा करें क्योंकि हम दोनों जॉब कर रहे हैं मियाँ बीवी, लिहाजा हम संभाल नहीं सकते। ठीक है जी। तो ये हमको सोचना चाहिए
ہماری وومن کو کوآپریٹ کرنا ہوگا ہر حال میں، ورنہ ہمارے ملک کا جو فیوچر ہے وہ اندھیرے کی طرف جا رہا ہے۔ اور دوسری بات کہ ایک بندے کی اگر انکم 1.5 لاکھ ہو، منیمم انکم، کسی بھی مزدور سے لے کے غریب کی لوور طبقہ جو ہے اس کی جو انکم ہے، فی آدمی، فی گھر کے ایک آدمی کی انکم اگر 1.5 لاکھ روپے ہو، تو مہنگائی جو آج کا لیول چل رہا ہے اس سے ریڈیوس ہو تھوڑی سی، یہ بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ہم ایٹ لیسٹ اپنے ملک کو اور اپنے گھریلو سسٹم کو بچا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور وہ بچے گا کیسے کہ ایک انسان اگر کام کر رہا ہے تو اگر اس کے اوپر کوئی معذور آدمی ہے، کوئی اس کے پیرنٹس ہیں، باقی بیوی بچے ہیں، تو سب اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ سروائیو کر سکتا ہے۔ اور یہ سسٹم جو میں نے آپ کو بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک آدمی کمائے، محنت کرے، اور 6 لوگ 10 لوگ جو اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، یا 4 لوگ جو اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، وہ گھر بیٹھ کے آرام سے اپنی زندگی کو، لائف کو انجوائے کریں۔ اور وہ بھی جو اس کی جاب کر رہا ہے، اس کی جاب آورس بھی 8 آورس کے اس کو سیلری ملے، تو وہ بھی یہ سب مل کے انجوائے کر سکتے ہیں، اپنی لائف کو ویل فیئر طریقے سے گزار سکتے ہیں، اور اچھے طریقے سے اسپینڈ کر سکتے ہیں، کمفرٹیبلی گزار سکتے ہیں، معاشی خوشحالی کے ساتھ گزار سکتے ہیں۔ تو اگر ہم اس کو ایز اے پالیسی اڈاپٹ کر لیں اپنے ملک کی، تو ود ان 1 ڈیکیڈ 2 ڈیکیڈ انشاءاللہ ہم جو ہے وہ اپنے ملک کا جو پورا نظام ہے وہ پرفیکشن کی طرف لے آئیں گے۔ تو اس کے لیے جابس پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیں نا، آپ اگر مہنگائی زیادہ کر دی آپ نے اور انکم کرنے والے لوگ کم ہیں تو بھی پرابلم ہے، اور انکم کرنے والے لوگ زیادہ ہیں تو بھی پرابلم ہے۔ یہ ان بیلنس ہو گیا نا، نان بیلنس ہو گیا سسٹم سارا، ٹھیک ہے۔ کم کریں گے تو ان کے خرچے پورے نہیں ہوں گے، پرابلمس کریٹ ہوں گی، وہ دنیا کی خوشیوں کو انجوائے نہیں کر سکیں گے۔ دنیا کی ہر سہولت پیسے سے آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر زیادہ کمانا شروع کر دیں گے تو پھر میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں، کہ وہ اپنے گھریلو سسٹم کو نہیں بچا سکیں گے۔ دوسرا جو جز ہے اس دوسرے پارٹ کا، کہ 9,000 10,000 روپے کی اگر آپ سیلری رکھیں گے لو لیول کی، تو آپ مہنگائی رکھیں گے 1 لاکھ روپے کی، تو گھر کے 6 بندے بھی کام کریں گے تو ان کا گزارا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ وہ پھر بھی انڈر دا ڈیٹ رہیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ پورا سسٹم پرفیکٹ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں اپنے ملک کا، کیونکہ ابھی 75 سال بہت ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، بہت، انف از انف، اب بہت ہو گیا، بس کیا جائے اب، ٹھیک ہے جی۔ بہت کچھ ڈرامے بازیاں بھی ہو گئیں، بہت کچھ تجربے بھی ہو گئے، بہت کچھ گڑبڑ بھی ہو گیا، ٹھیک ہے جی۔ کچھ سیکھا، کچھ کمایا، کچھ جو کچھ بھی، کچھ ٹھیک کیا یا غلط کیا، جو کچھ بھی ہوا، لیکن اس پورا جو سسٹم ہے، نظام ہے، اس کو بیسٹ ہونا چاہیے اب، تاکہ لوگ پاکستان کو یہ نہ کہیں یار کہ بنانا ریپبلک ہے یا تھرڈ کلاس کنٹری ہے، یا یہاں کوئی لا نہیں ہے، رولس نہیں ہیں، یہاں کوئی اچھا سسٹم نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہم کو اپنے ملک کو بنانا ہوگا اب، ٹھیک ہے۔ تو جب تک انکم زیادہ نہیں ہوگی نیشن کی، اس وقت تک ویلفیئر کا نظام نہیں بن سکتا۔ اور انکم کیسے زیادہ ہوگی؟ زیادہ سے زیادہ بزنس پیدا ہوں گے، زیادہ سے زیادہ بزنسز پیدا ہوں گے، ہم انڈسٹری لگائیں گے، ہماری حکومت مضبوط ہوگی، تو تب نظام پرفیکٹ ہوگا، کیونکہ پیسہ آئے گا، پیسہ آنے سے ویلفیئر ہوگا۔ حکومت جتنی ٹیکس منی کلیکٹ کرے گی وہ ویلفیئر پہ لگائے گی، نہ کہ وہ آن دا نیم آف IMF ڈیٹ انسٹالمنٹ ری پے کے نام پہ جو سٹیلنگ کی جاتی ہے ہماری کنٹری سے، نہ کہ وہ ہوگی۔ بھائی پیسہ ہماری عوام پہ لگا ہی نہیں تو ہم دیں کہاں سے؟ سیدھی سی بات ہے، سمپل سی بات ہے۔ ہماری عوام پہ پیسہ لگا ہی نہیں تو ہم دیں کہاں سے آپ کو؟ واپس کہاں سے کریں ہم؟ ٹھیک ہے، تو آپ وہی پیسہ جو ضائع ہو رہا ہے، اور نیشن آف پاکستان اتنا کرائسس میں چل رہی ہے، ٹھیک ہے، وہی پیسہ آپ جو ادھر ویسٹ کر رہے ہیں اپنے ملک اور قوم کی بہتری کے لیے یوز کریں، ٹھیک ہے۔ تو حل نکلنا چاہیے، سولوشن، بیسٹ سولوشن، ریزالو دا پرابلمس۔ سولوشن نکلے بنا پرابلمز ریزالو نہیں ہوتی، انکریز ہوتی جاتی ہے۔